बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम द कंप्यूटर वर्ल्ड तरफ नाज़े मोहम्मद इदरीस नन बमूंग द टोकेट 36 नंबर ट्यूटोरियल जोड़ो पदी ट्यूटोरियल की बमूंग डिस्कस को कम प्रोजेक्ट 2 चियो द दे बमूंग क्रॉस सेक्शन टेस्ट को तिरशे ट्यूटोरियल की बमूंग द दे चिकम द एलिवेशन जोड़े कड़े द्वाना व द एलिवेशन मूंग ग्रेडियंट कड़े व द ग्रेडियंट को मूंग साइड एलिवेशन ग्रेडियंट न को हम सेम टू सेम दगा तरीका द तासु दसी व द तरीका ग्रेडियंट को शिकम मंद चिमूंग फ्रंट एलिवेशन ग्रेडियंट कड़े था राजू पर क्लास तरफ तक क्रॉस सेक्शन जोड़ू दी ना व कॉपी वालू सी ओ स्पेस में पर कीबोर्ड के प्रेस को दाम सको कॉपी को दिन मा कॉपी को अगस्ता रालमा पदे मिड बांधे में दा कट को पदे स्टेयर बांधे फॉर एग्जांपल दा ज कट को हम दसे F8 वज देता आनकम जिदा बिल्कुल स्ट्रेट लाइन शी मु दा वज पदे स्टेयर बांधे दलता दिजी गिदामा कट को दिला बदलते दसे एरो की वर्कम दा पॉइंट दसे F8 पर होता आन कम दा पॉइंट देना बा मिरर वालम और देता बा मुंगली को सेक्शन ए टी आर डबल स्पेस दा बा ट्रिम को देना बा हम कॉपी वालो सी ओ कॉपी दा बा कॉपी को और दा बदलता दलता बा डी टी डायरेक्ट रावालो और दलता बोली को ए वो बोली को एंगल बदला वर को 0 और दलता बा ए हो लिखो और दाबा बार बती क्लिक को एस्केप हो दाबा दीज न मूव को मूव सेलेक्ट ऑब्जेक्ट राइट क्लिक दाबा दे सेंटर तो को दीज न बा कॉपी वाली सी ओ कॉपी दाजुम सर सेक्शन एश दामु दलता कॉपी को राजू दे रे रालू आर ए वाई रे दा पॉइंट हम क्लिक को राजू दे न मुंगा रे गाने रावलू चिकम जेजुम सर कट शे दा पॉइंट पर रावालू जो कुछ दान सरस दे कट शेवन दा पॉइंट पर रावालू और दा पॉइंट दे फ्रंट व्यू तबराशु दलता बदले लाइन वर्क को दीजना दा पॉइंट और दा बट्रिम को टी आर डबल स्पेस दिल अब अपसेट वर्क को टॉप इट दसे द पार द फाउंडेशन द पार ठीक शो बिया बते अपसेट वालू टॉप इट दसे द पार कम चीजों सर डकुन यानी फीलिंग देता शेल लागे द पार दा बट्रिम को टी आर डबल स्पेस दाबम ट्रिम को दाम दायवम ओताय दाबम एरेस को दिन बराश दाबम मुसको ओहन एरेस को देखि जुम सरा प्लम शवे दाजुम सरा चिकम दे कंक्रीट देता शवे दे जुम सरा दा सेक्शन जोड़ी गिरावान उस बराश दिन अब अपसेट वाली 11 पीट बेबते अपसेट वाली सुमरा चेंज दिलवर को टी आर डबल स्पेस दाबसको ट्रिम को दिन अब अपसेट रावालो 1 पीट द बीम द पार कम चुजुम सर टॉप बीम दा बट्रिम को दिलवर को टी आर डबल स्पेस दाबम ट्रिम को दाम होता अस दाबम ट्रिम को दाबम ट्रिम को दाहम और दाम आजू बदी के मुंग ट्रिमिंग को रावान जुम सर ट्रिमिंग की उनसर बदे के ट्रिमिंग शो उस राजू दिल तब जुम सर दा डोर शो शवे तस्वीन एकम डॉट वाला डोर चिदे आर ए वाई रे में दीज नरावा वस्त दा पॉइंट और दा पॉइंट दिल में दीज न लाइन वर्क को मूव ए लास्ट ऑब्जेक्ट सुमरा दिल में वर्क को 7 फीट और दा में ट्रिम को टी आर डबल स्पेस दा में ट्रिम को और दा में एरेस दिल में वर्क को फिलेट एफ स्पेस में कीबोर्ड के प्रेस को एफ स्पेस रेडियस में क्लिक को आर स्पेस और दा पॉइंट ना दी में डप और दा गोट और दा उन सब के दा डॉट वाला डोर जोड़ नेक्स्ट पर किजुम सरदल दा डोर कटते यदि डोर द पार बमुसो को दीज ना बलाइन रावालू लाइन दे पॉइंट ना दे पॉइंट दा बमू को मू इन लास्ट ऑब्जेक्ट सुमरा 7 फीट और दिल बोर को एम एल मल्टी लाइन स्टाइल दाबा जुम सरा मल्टी लाइन स्टाइल यानी दा डोर जुम सरा से काटते या बा चिकम दे लबा मु दाब कम ले अर्थवाड़ो विंडो ले अर्थवाड़ो चिमु तबके दा आक डिजाइन तवाड़ो ठीक शो मल्टी लाइन स्टाइल दाब जुम सरा काट दिल जुम सरा डोर काट शवे वे बरा स्टेयर तदीन बरे रावलू आर ए वाई रे
دا پوینټ او دا پوینټ دا سټیر لبه موږ دلته ټریم ورکو ټي آر ډبل سپیس دا پوینټ او دا پوینټ دا موږ ټریم کو په دې به سلیکشن راوړو دا به مې ریس کو او دا به مې ریس کو دیز نه برا شو موږ کیلکولیټر براوالو کنټرول 8 شارټ کې دا زوم سره دا کم خپل بلاک چې دی کم سیکشن چې دی د هایټ زوم سره 11 پیټ دی او سټپ زوم سره 22 دی برا په پلان کې تاسو کو سټپ کاونټ کې دا زوم سره دی 22 دی موږ برا شو د دیز نه موږ د 11 بس ته واړو انچو ته 11 ملټیپلای بای 12 11 موږ انچو ته کنورټ کو 132 انچ شو ډیوایډ بای 22 دا موږ په 22 نمبر اف سټپ باندې ډیوایډ کو زوم سره 6 انچ د یو سټپ رایز راغی د دې نه وځ لاین راوالم دا پوینټ او دا پوینټ موږ د دې کیلکولیشن کو افسټ ته خلو 6 انچ افسټ هم ته واغستو 6 انچ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 او بره 22 اوس به موږ راشو په دې کې به ټریمینګ وکړو زموږ سره دا سټیر د دې طرف نه سټارټ دي موږ مسو کو ټي آر ډبل سپیس پر راوالو په کیبورډ کې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 او 11 نمبر سټپ د دوانو یو دیم دا موږ ټریم کو او دا به هم ټریم کو 11 نمبر زوم سره دلته کو تاسو کو دا زوم سره لینډینګ دی زوم سره الته دا لینډینګ راغی ټیک شو اوس به موږ راشو دیتا دې پوینټ نه دیز نه بلاین راوالو دا پوینټ او دا پوینټ دا به مو کو موږ دسه لګ مو کو او دا سیکشن لاین به دیز نه کاپی کو سی او کافی دې پوینټ نه تر د دیس پورې او دا به ورته مو کو مو سلیکټ آبجیکټ رائټ کلیک ایډ په پوینټ دا موږ دیس ته مو کو دیز نه بره راوالو آر ا وای ر دا پوینټ او دا پوینټ دا پوینټ او دا پوینټ دا زوم سره اوټ راغی چونکی موږ دا لږ غلط کیخو ټیک شو الته موږ دې پوینټ نه راوغلطو او ولګم دلته نو کنټرول زد بشو کنټرول زد دې له موږ د دیز نه لاین راوالو دا ورته دیزه کیتا موو کو په دې سلیکشن والو دسه د دیز نه به پک کو او دلته به ولګو ټیک شو دا به اریس کو دیز نه بره راوالو ار ای وای ر دا پوینټ او دا پوینټ دا پوینټ او دا ٹھیک شو دیز نه به موږ افسټ والو 10 فیټ بیا به افسټ والو سمره چینج او دله بور کو ټي آر ډبل سپیس دا بټرن کو دا بم ټرن کو دا بم ټرن کو او دا به هم دلته به دا موږ ایکسټند کو دا یو او دا یو او دلته به دا ایکسټند کو और दा बते हम ट्रिम को सही हो ई एक्स डबल स्पेस देखिए जिधर जूम सर एंटर न दे शो शवे दिस की जूम सर एंटर न डायरेक्ट ओपनिंग दे ठीक शो दलते हम सो को टी आर डबल स्पेस या बदा दिन आपसे ट्रैवल 1 फीट द बीम द पारा दा ब ट्रिम को टी आर डबल स्पेस दाबम ट्रिम को दाम दाया हम और दाया ठीक शो उस बराशु पदी बांजुम सर दा प्रोजेक्शन देखम ते मुंचे जीवायो دا چې جب موږ دی لره کاپی کو سی او کاپی د دې نه دا پوینټ او دا پوینټ دلته د دې نه په سټ والو موږ 4.5 انچ د خخت دی حساب او دا به ایکسپلود کو دا به اریز کو دی لبور کو ای ایکس ډبل سپیس ایکسټند دا به ټریم کو ټی آر ډبل سپیس دا به میرر کو د دې نه دا ورته لګ رامو کو دا لګ اپ بر لګیدل دی دا مو کو د دې نه دسي دینه به موږ والو میرر ام آی میرر سلیکټ آبجیکټ رائټ کلیک ایډ پک پوینټ میرر هم ته واغسو دا به کاپی کو سی او کاپی دیز نه به دا پک کو او دلته به ولګو اوس به دیز نه کاپی والو سی او کاپی دیز نه به پک کو او دلته به
दिल बावर को मिरर एम आई मिरर सेलेक्ट ऑब्जेक्ट राइट क्लिक पिक पॉइंट इस ना मुंग मिड पॉइंट क्लिक को लाजम सरल तो उस पे पके राजू मुंग पे स्टील शो को स्टील पे पके संग शो को मुंग बदलते सर्कल दावालू डी डाया बोलावर को सुमरा 0.5 430 दाजुंग सरा आर ई रीजनरेट बोलावर को दाम सेलेक्ट को और दिल मुंग सवर को रेड कलर दाम मुंग को द दीजना दा पॉइंट द दीजना पिक को मू सेलेक्ट ऑब्जेक्ट द दीजना और दलता मोला दिल मुंग ओवर को सुमरा 1.5 इंच दिन अब मिरर वालू और यो बजा दी पदी सेंटर वो लगाओ सी ओ काफी और दिन अब मुंग मिरर वालू एम आई मिरर सेलेक्ट ऑब्जेक्ट राइट क्लिक M2P दा पॉइंट और दा पॉइंट दस उस बदाम बर मुंह को सुमरा 1.5 इंच और दाबम बरेना रामू को सुमरा 1.5 इंच दाजुम सर दी कंक्रीट कवर तीन अब कॉपी वालू सी ओ कॉपी सेलेक्ट ऑब्जेक्ट राइट क्लिक एट पिक पॉइंट दिस नम दा पिक को दलता मो लगाओ कम्स के होचिम जुम सर बीमान दी दाबम हलता लगाओ अन सर पर देख उस पर देना कॉपी वालू सी ओ कॉपी सेलेक्ट ऑब्जेक्ट राइट क्लिक एट पिक पॉइंट दिस नव यामुंग यो लाइन रावालू सुमरा 6 इंच और दिस नव कॉपी कुदा और अदे पॉइंट पर मिड बे वाला दबा मुंग मु को मु सुमरा 1.5 इंच दबा मुंग दिस ना एरेस सारी दगा यो लाइन बे एरेस को कम चुंग दे दा पास वालू दिल बावर को कॉपी सी ओ कॉपी ददी जिगिना बदामुंग कॉपी को और दलता बे वाला दिल बावर को ए आर एरे सेलेक्ट ऑब्जेक्ट राइट क्लिक कम यो पाथ दा पाथ को तक क्लिक को दिल बमुंग को आइटम स राबशु पदी की बमुंग आइटम क्लिक को आइटम हम क्लिक को मातो द distance between item no zobortan che dayo na da bala pore ze che in spacing de la or kom enter me ko ma ta sui che padi ki zung sar razi 128 da de 128 जब स्पेस हुआ मैं बल स्पेस पू मुआ दा बे एक्सक्लूड कम एक स्पेस पर क्लिक कम दा बे क्लिक कम राइट पर क्लिक कम पदी बे सिलेक्शन वाला दा बे एरेस कम दा जुम सर शो पदी ना खत्म शो पदी की दल तजुम सर दा यो हम मा लगवलो सारी दा यो पकी मा लगवलो दा बती मुसुकु एरेस दा बदी की जुम सर वाला के और दा बते हम एरेस को जक चलते जुम सर लेंटर ना दे शुप और दा बे हम एरेस को अरब शुपदी के बहे चिंगू को इस स्पेस में दे लवर को दा में क्लिक को और जरा आलम देता देखिए मैं कंक्रीट क्लिक को ओके में को एट पिक पॉइंट में वो देखिए मैं कंक्रीट को दलता हम कंक्रीट थे दलतम कंक्रीट थे दलतम कंक्रीट थे दलतम कंक्रीट थे दलतम कंक्रीट थे और दलतम कंक्रीट प्रीव्यू हम दे लवर को देखिए सर कंक्रीट हो लगे was de ki bamung still lago this number copy वाली C O copy da point da yo oh da this ने da मुंग copy को दलतम ओ लाgo उस पर देना mirror वालू M I mirror select object right click एट पिक पॉइंट this ने दादी तरफ था mirror को उस A R array select object AR array select object right click path दाम क्लिक को सारी मुन क्लिक देखवाओ को जगह सर आगे डायरेक्शन तलाड़ AR array select object right click path दाब क्लिक को ले ले आइटम वर को आइटम टर्मिनल स्पेसिंग बदले मुंगोर को चेंज मुंग बदले वर को सर पक 20 राजी दायोते आ बारता होती दिले मुंगोर को 90 स्पेस और बदी के बहुम मुंग है चुकी हेज तरह शुदा ब क्लिक को देखिए मम कंक्रीट वाला हेज कंक्रीट हेज हम पके को ब्या बरा शु हेज था राब शु दीज न दा क्लिक को और ब्रेक पर सेलेक्ट को दलता सा ब्रेक दा ब क्लिक को ओके बेकू दिले बोर को एट पिक पॉइंट दलतम जुंग सरा ब्रेक ते दलतम ब्रेक ते दलता हम ब्रेक ती दलतम ब्रेक ती दलतम
دی سکیم بریک دی دا بریک دی ساری دا بریک دی او دا یو هم بریک دی دله به مونږ پریویو ورکو د بریک سکیل به مونږ سکو غټ کو دله به ورکو مونږ 9 او دا به پریویو کو مونږ سره به کې هم بریک هم ولګید دا زموږ سره به کې بریک هم ولګید او کنکریټ هم ولګید اوس را دو سټیپس لزوم سره دې طرف نه سوم نمبر سټیپ کټ شو دې ته برا شو سیکنډ نمبر او دې طرف نه زموږ سره فرست نمبر سټیپ کټ شوی مونږ برا شو زد سپیس ای سپیس په کیبورډ کې پریس کو دی له اوکے ورکو دلته برا شو هیچ پر اوالو او دی له ورکو کنکریټ دا به کلیک کو کنکریټ په کلیک کو اوکے به کو ایٹ پیک پوینټ دلته زموږ سره فرست نمبر سټیپ کټ شوی او دلته زموږ سره سیکنډ نمبر سټیپ کټ شوی نو په دې کې به مونږه کنکریټ کو کنکریټ سکیل بکچ کو دی له ورکو 2 پریویو به کو ور به کو 1 او دا به پریویو کو په دې کې زموږ سره کنکریټ ولګي ځکه دا سټیپ زموږ سره کټ دی او چونکې دلته زموږ سره دا سټیپ نشو کېږي دا زموږ سره کټ نه اوټ دی دا به مونږ څه ته واړو ډیش ډیش لاین ته دا واړو د کمپیوټر ورلډ طرف نه دا زموږ سره د AutoCAD 36 نمبر ټیوټوریال په نیکسټ ټیوټوریال کې به ان شاء الله مونږ بل سیکشن ډسکس کوو